अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। मैं आपका होस्ट गुल अली आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने चैनल गुल अली ऑफिशियल में। नाज़रीन कराम, आज बड़ी ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके मैं आपकी खिदमत पे हाजिर हुआ हूँ। आज की हमारी वीडियो हिंदू मत के कुछ पोशीदा राज पर मबनी है और आपको बताएंगे कि हिंदू मज़हब में चार जातें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र कैसे बनी, किसने बनाई, किसका था इसके पीछे हाथ, ये सारा कुछ आपको बताएंगे। तो नाजरीन इकराम, जो जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर अपडेट आपको मिले। और अभी चलते हैं वापस वीडियो की तरफ। तो नाजरीन इकराम, बात है ये 1500 कबल मसीह की। 1500 कबल मसीह में हिंदू एक इंतहाई पुरअमन लोग थे और बहुत ही ज्यादा अमन व अमान से रहते थे। बर्रे सगीर में ये लोग बहुत कामयाब लोग थे। ये तिजारत में भी बहुत कामयाब थे, काश्तकारी में भी बहुत कामयाब थे। इसकी दो वजूहात थी। पहली वजह ये कि बर्रे सगीर दुनिया का जरखेज तरीन खिता है। यहाँ पे ये लोग गेहूँ, चावल, कपास और इस तरह की काश्तकारी करते थे और दूसरे मुल्कों को ये लोग बेचते थे। और दूसरी वजह ये थी कि ये लोग बहुत पुरअमन लोग थे। ना इनके पास कोई फौज थी, ना ही इनके पास कोई हथियार थे, और ना ही ये लोग लड़ाका थे, ना ये लड़ते थे, ना ही कोई चोरी डाका होता था और ना कोई कत्लो गारतगिरी होती थी। बहुत अमन से रहते थे, अपने काम से काम रखते थे। तो नाजरीन कराम, मस्त वस्ती एशिया में शुमाल सॉरी वस्ती शुमाल में एक कौम बसा करती थी, आर्या। ये लोग जंगजू थे। ये लोग एक गांव में और जंगल में रहते थे और इनके रहने का तरीका कुछ यूं था कि कुछ खानदानों में बटे होते थे और वो खानदान कबीले थे। इन खानदान का एक जो बड़ा होता था वो मर्द होता था, वो खानदान का सरबरा होता था, सारे फैसले वो करता था और उसको राजा की हैसियत हासिल थी। इन लोगों ने काम बांटे होते थे। जो जवान मर्द होते थे उनका काम होता था असला बनाना लोहे से, और छोटे बच्चे तो खेल कूद में मसरूफ रहते थे। औरतों का काम होता था मवेशी संभालना और घर के काम करना। और जो दरमियाने लोग थे, नौजवान थे, उनका काम होता था कि वो मवेशी चराने के लिए ले जाते थे और मवेशी चरा के शाम को वापस आते थे। इन्होंने सब कुछ बांटा होता था, कोई दूसरे का काम नहीं करता था। एक बंदा जिसके जो जिम्मेदारी है वो उसी डगर पे चलते रहते थे, यानी ये एक ही डगर पे चलते थे। और इन लोगों को ऐसे ही अपना सारा कुछ पसंद था। एक दफा इन्होंने वादी सिंध में हमला कर दिया। वादी सिंध जिसको मोनजोदड़ो भी कहते हैं हिंदुस्तान पे, यानी कि इन्होंने एक दफा हिंदुस्तान पे हमला कर दिया और यहाँ पर अपनी हुकूमतें बनाना शुरू कर दी और हिंदुओं के साथ मिलजुल के भी रहना शुरू कर दिया। इन्होंने बाकायदा यहाँ पर एक राज सिस्टम बनाया जिसमें बाकायदा मुख्तलिफ रियासतें बनाई और उसमें उनके राजा बनाए। अब आर्या ने यही कुछ जो अपना इनका चलता था कि फलां बंदा फलां काम करेगा, फलां फलां काम करेगा, फलां फलां काम करेगा, इस लिहाज से इन्होंने हिंदुओं को भी बांटना शुरू कर दिया। अब बांटा कैसे इन्होंने हिंदुओं को? नाजरीन कराम, जो मजहबी पेशवा थे उन लोगों को इन्होंने ब्राह्मण कहना शुरू कर दिया। जी ये ब्राह्मण जात है। अब वो ब्राह्मण हो गए। उनका काम था मजहबी अमूर देखना। पंडित, मजहबी पेशवा जितने भी थे ये सब ब्राह्मण हो गए। इसके बाद दूसरे जो काश्तकार लोग थे उनको इन्होंने कश्तरी बना दिया। अब वो कश्तरी एक जात बन गई, कश्तरी, उनमें काश्तकार और ये लोग आ गए। तीसरी जात इन्होंने बनाई, जो तीसरा तबका इन्होंने दिया जी, उसमें आगे जी जो मुल्क की अमूर वगैरह ये वो ये सारा कुछ, यानी एक तरह के आप लगा लें एडमिनिस्ट्रेटर्स, छोटे से सुपरवाइजर, इस तरह का वो उन्होंने बना दिया जी तीसरी जात, जो कि वेश। अब तीसरी जात वेश बन गई। चौथी जात जो मजदूर तबके को इन्होंने बना दिया शूदर। अब शूदर के बारे में ये भी इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि शूदर जो है वो अछूत है, उनको हम हाथ भी लगाएंगे तो हम नापाक हो जाएंगे।
اب یہ چیز انہوں نے برہمنوں کے ذہن میں بٹھا دی. برہمن شودر کے قریب کبھی بھی نہیں جاتا تھا. شودر کو بہت زیادہ نچلا طبقہ دے دیا گیا اور ان کے ساتھ بہت زیادہ زیادتیاں آج کل بھی میرا خیال ہے اس جدید دور میں بھی چھوت اچھوت کا ہندوؤں میں ہے رولا شاید. اتنا زیادہ مجھے پتہ نہیں ہے لیکن میرے خیال میں جدید دور میں بھی یہ مسئلہ ہے ہندوؤں میں. تو یہ چار ذاتیں بنی. یہ 1500 قبل از مسیح کی بات ہے. مطلب ہندو مت ایک قدیم مذہب ہے لیکن یہ بہت پرامن لوگوں سے آریہ نے ان لوگوں کو ایسے بنا دیا. اب ایک بندہ ان میں سے بہت تنگ آ کے نکل گیا اور اس کی وجہ سے ایک نیا مذہب قائم ہوا. وہ جو بندہ ان لوگوں میں سے تنگ آ کے نکل گیا اس کا نام تھا گوتم. گوتم نکل گیا ان میں سے اور اس نے ایک جنگل میں اپنی جگہ بنا لی, اپنی پناہ گاہ بنا لی, وہاں پہ رہنے لگا اور وہ بن گیا بدھا. اب گوتم بدھا جو کہ بانی ہے بدھ مذہب جو ہے اس کا بانی ہے گوتم بدھا, وہ بدھ مذہب وہاں سے قائم ہوا اپنی. اب ناظرین کرام اس طرح سے بدھ مذہب بھی بنا. اب دیکھا جائے تو ایک ہندو مت تھا, بہت زیادہ پرامن لوگ تھے. یہ اتنے پرامن کہ نہ ان کے پاس فوج ہے, نہ ان کے پاس ہتھیار ہے, نہ کوئی چوری ہو رہی ہے, نہ کوئی ڈکیتی ہو رہی ہے اور نہ کوئی قتل ہو رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا. بڑے پرامن لوگ. ایک دوسری قوم نے ان پر قبضہ کیا اور اس پرامن قوم کو ایک ایسی قوم بنا دیا کہ وہ ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگ گئے. ایک دوسرے سے نفرت. شودر سے نفرت کر رہا ہے براہمن, براہمن سے نفرت کر رہا ہے کھیستر, کھیستر سے نفرت کر رہا ہے ویش, ویش سے نفرت شودر کر رہا ہے, شودر براہمن سے نفرت کر رہا ہے کہ براہمن مجھے اچھوت سمجھتا ہے, میرے ہاتھ لگانے سے وہ کیسے ناپاک ہو سکتا ہے. یہ ایک بندہ بیچ میں سے اکا ہی نکل گیا, اس نے ایک نیا ہی مذہب بنا لیا ہے بدھا. تو اس چیز کو اگر ہم دیکھیں تو ویسے تو یہ تقریباً آج سے 3600 سال پہلے کی بات ہے, یعنی کہ 36 صدیاں پرانی بات ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو آج کل بھی یہی کچھ چل رہا ہے اور ہر گھر میں چل رہا ہے. ہر گھر میں یہ سب کچھ چل رہا ہے. آپ کے گھر میں کوئی نہ کوئی ایک بندہ ایسا آتا ہے جو آپ کے ہنستے بستے گھر کو اجاڑ کے رکھ دیتا ہے, تباہ کر دیتا ہے. آپ کا پیار ماں باپ بہن بھائی سب کے ساتھ آپ کا اتنا پیار ہوتا ہے اور ایک دم سے کسی ایک بندے کی وجہ سے جو کہ باہر سے آیا ہے یا آپ کا وہ رشتہ دار ہے, کزن ہے, کوئی بھی ہے, وہ آپ کے گھر میں آ کے ایسی ایک تیلی لگاتا ہے کہ وہ آگ کئی سال تک آپ کے گھر کو جلاتی رہتی ہے. تو ناظرین کرام, مقصد ویڈیو بنانے کا یہ ہے کہ ہمیشہ دونوں طرف سے سوچیں. اگر آپ کے گھر میں یا آپ کے آس پاس ایسی کوئی سچویشن بن جاتی ہے تو خدارا بجائے اس کے کہ ایک دوسرے سے نفرت کریں, اس چیز کے بارے میں سوچیں کہ یہ جو تیسرا بندہ ہمارے بیچ میں آیا ہے یہ کیوں آیا ہے اور اس کا مقصد کیا تھا اور یہ ایسی بات کیوں کر رہا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ایک دوسرے سے نفرت کریں. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور امید کرتا ہوں اس سے کوئی نہ کوئی سبق بھی آپ کو حاصل ہوا ہوگا. تو ناظرین کرام اپنے ہوسٹ کو اجازت دیں, پھر ملیں گے.